कंडीशन कि मेरा पाक बाबा मुंच है ऑल वैसे बाबे दी दाढ़ी पाक चूस क्यों मुझे है पापा इस एन खातून ने जन्नत पूछे ना दी दसिर चुम के फरमाइशन उम्मत दे गुनाह डिठे हाय हाय ते उम्मत दे गुनाह परेशान कर दिते है कि इने वले गुनाहगार हैं किने बख्शा मा बाबे दे गल च पांच पैसे अक्सी घबरावण दी लोड़ नहीं कि जितने बड़े गुनाहगार हैं ना इन्हां दी बख्शे दा सामान मैं घिन्ना ही मेरी थी ओ केड़ा मेरी सैन चादर तदहीर खुले सी अब्बास दियां कटियां होइयां बाही दिखा के अक्सी मैं अल्लाह को इन्हां बाजुआं दा बाज हर शहीद की शहादत से हुसैन बेसाख्ता एक लफ्ज आखा जुमला आखा यह नोहा मरसिया हुसैन पढ़ाई कि एडा औखा है अब्बास दा लाना मजबूर अब्बास आखे ना मेरा आखिरी सलाम हुसैन दू नोए पढ़े पहला नो आखे मज पढ़ा अब्बास आखे मेरा आखिरी सलाम بساختہ حسین بدوئیں حد کمر تے آئیں فرمایا الان انقصر ظاہری وقلت حلت سچی گال ہی وے میں کچھ دیارے دینی اداران چی پڑھتا رہی ہوں وقت مجلس پڑھتے میں بڑا ٹائم ہو مقتل پڑھتے میں بڑا وقت ہو میں بہت کوشش کی تھی یہ مولا دے انہیں لفظاں دا سون ہے تو سون ہم مانا کرنا جو لوگوں کو صحیح سمجھ آوے آقا آقا کیا ہے لیکن میں شرمندہ جو میرے کو ماننے دا حق ادا نہیں دا جو میری بصیرت یا ادراک ہے میری سمجھ چھئیو مانا ہے عباس دے لہن دے شامیاں کو آقا ہون میں غریب ہو آئے قلت ہیلتی دا مانا سید میری کے سمجھش نہیں آنا بس یہ حسین آدھے پہن شامیو دکھا دے ٹائم میں دین دی پناہ گھن رہا ہے منا آئے آئے او میرا آسرا او میرا مان مکی قلت ہیلتی دا قبلہ کر سکتے میں نہیں کر سکتا فرمایا میرا آسرا ختم ہو گیا دکھاں دے ٹائم جن دی پناہ بن گئی ہوں میں جو پناہ ختم بد حسین دورے نہ پاس دورے خیامن خیام دے کے اونچا ٹپے بد اگو لہائیے نہ اترائیے میدان والے پاس حسین عباس دو ترائے شہیدہ کو حسین بہت جلدی نال دی جناب علی اکبر جناب امیر قاسم جناب عباس پتہ عباس کو جلدی کیوں آئے
हुसैन इस वास्ते जल्दी आए जो मैं अब्बास की जल्दी पहुंच के हिफाजत कर मैं अब्बास का पर हटे मैं एक लम्मा एक लख क्यों क्यों तारीख आदि जेड़े ले गाजी नथे ना ते अब्बास के पास वो कलम नौ लख शामी फौज दे जनरल उमर इब्न साद इबे ते आ चढ़े ते अपनी फौज को आते जाए जाए अली तू कोई बदला खिनना हो और मौका ही वे अब्बास दिया बाही कलम हो इदू नौ लख रल के अब्बास ते हमला की ते हुसैन को तुरना भूल के